पहले इस्लामी ताउन तंजीम का जो 17 गैर मामूली इजलास आज हुआ है, पूरे इस्लामी ममालिक की जानिब से वज़राए ख़ारजा पाकिस्तान आए, जो कौमी असम्बली की इमारत थी उसके अंदर बैठ कर ये इजलास हुआ, खिताब भी हुए। पाकिस्तान की दावत पर इजलास में 22 ममालिक के वज़राए ख़ारजा थे और 10 नायब वज़राए ख़ारजा समेत 70 वफूद इसमें शरीक हुए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इफ्तिताही सेशन से खिताब किया। उन्होंने कहा कि ये सितम ज़रीफ़ी है कि 41 साल कबल इस्लामाबाद में इस्लामी ताउन तंजीम का पहला गैर मामूली इजलास हुआ था। उस वक्त भी उसका मौजू अफगानिस्तान ही था। अफगानिस्तान गुज़श्ता 40 साल से मुश्किलात का सामना करता रहा है और अगर दुनिया ने इस वक्त कोई इक़दाम नहीं उठाया तो अफगानिस्तान में सबसे बड़ा इंसानी बहरान देखना पड़ेगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने 6 नकाती फ्रेमवर्क की तजवीज़ इजलास में पेश की है। 6 नकाती फ्रेमवर्क क्या है जो पाकिस्तान की तरफ से सजेस्ट किया गया है? अफगानिस्तान में तालीम, सेहत और तकनीकी शोबों में सरमायाकारी करना होगी। अक़वाम मुत्तहिदा और OIC का ग्रुप बनाकर अफगानिस्तान को जायज़ बैंकिंग सहूलियात तक रसाई में मदद देना होगी। अफगान अवाम की खुराक की फराहमी और फूड सिक्योरिटी के लिए फौरी इक़दामात किए जाएं। इंसदाद दहशतगर्दी और मनशियात के खात्मे के लिए अफगान इदारों की इस्तादकार बढ़ाई जाए। 5वां जो हमने फ्रेमवर्क की तजवीज़ दी पाकिस्तान ने वो है कि अफगानिस्तान में इंसानी हकूक, खवातीन और लड़कियों के हकूक के लिए अफगान हुक्काम को इंगेज किया जाए। अफगानिस्तान में दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए अफगान हुक्काम से मिलकर काम किया जाए। इस मौके पर सऊदी वजीर खारजा भी थे, उन्होंने भी एक खिताब किया जिसमें कहा कि अफगानिस्तान में मुआशी मुश्किलात इंसानी बहरान को जन्म दे सकती है और मजीद अदम इस्तेहकाम का बाइस बन सकती है, जिससे इलाकाई और बैनुल अक़वामी अमन मुतासिर हो सकता है। सऊदी वजीर खारजा ने अफगानिस्तान के लिए 1 अरब रियाल इमदाद का ऐलान किया है। जो तुर्क वजीर खारजा हैं उन्होंने कहा कि इस्लामी ताउन तंजीम के वज़ीर खारजा का दौरा काबुल अफगान बरादर अवाम के साथ इजहार यकजहती की बेहतर मिसाल हो सकती है। OIC के सेक्रेटरी जनरल हुसैन इब्राहिम ताहा ने इस मौके पर खिताब किया। उन्होंने कहा कि OIC अफगानिस्तान की सूरत हाल पर नजर रखे हुए है। इस इजलास को अफगान अवाम की मदद के हवाले से बहुत अहम समझते हैं। ये सिर्फ एक दिन की कॉन्फ्रेंस नहीं है बल्कि तारीखी असरात होंगे। अफगान भाइयों की इमदाद के जो ऐलानात हैं इससे उम्मीद पैदा हुई है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया और फिर उन्होंने कहा कि इजलास में अफगानिस्तान में इंसानी सूरत हाल और फ़लस्तीन से मुतालिक 2 दस्तावेज़ात मंजूर हुई हैं। अफगानिस्तान में इंसानी अलमियत से मुतालिक शऊर बेदार हुआ है। मुआशी और इक़्तिसादी बहरान सर उठा रहा है। इंसानी अलमियत से बर वक्त निपटने की ज़रूरत है। इजलास में मरकजी नुक्ता 4 करोड़ अफगान शहरी थे। अफगान सूरत हाल के हमसायों पर बराबर जो होंगे असरात होंगे। अफगानिस्तान की मदद ना की गई तो सूरत हाल मजीद खराब हो सकती है। अफगानिस्तान की मदद आलमी बरादरी की मुश्तरका जिम्मेदारी है। जो एलामिया इसके बाद आया है फाइनल मुश्तरका, वो कहता है कि जी अफगानिस्तान के लिए ट्रस्ट फंड का कयाम किया जाए। ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के मामले पर इत्तफाक किया गया है। माली और बैंकिंग चैनल्स की बहाली पर इत्तफाक की राय किया गया है। अफगानिस्तान के लिए OIC का नुमाइंदा खुसूसी मुकर्रर करने पर इत्तफाक हुआ। OIC और अक़वाम मुत्तहिदा ने अफगानिस्तान में मुश्तरका काम करने पर भी इत्तफाक किया है। आलमी बरादरी और अक़वाम मुत्तहिदा अफगानिस्तान में इंसानी बहरान की इमदाद, स्कूल्स और हस्पतालों को पाबंदियां हैं उनसे मुबर्रा रखे। इजलास में इत्तफाक की जो किए गए नकात हैं पर फॉलोअप मीटिंग्स भी की जाएंगी। सो ये जो इस पूरी बैठक का जो लुबे लबाब है वो ये एलामिया है। इस पर बात करेंगे अब्दुल बासित साहब, साबिक सफीर हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया सर। एक तो ये जो सब लोगों को यहाँ इकट्ठा करना, बिठाना, बुलाना और उसके बाद ये एक बहुत एक ज़रूरी और अहम बैठक करना, ये बड़ी फॉरेन पॉलिसी की कामयाबी है क्योंकि इतनी बड़ी तादाद में रिसेंट हिस्ट्री में पॉलिटिकल लीडर्स दुनिया भर से पाकिस्तान में शायद ही आए हों। सो अभी ये जो एक फंड के क़याम की बात की गई है, ये आपको लगता है कि इसमें और जो एक नुमाइंदा जो मुकर्रर किया जा रहा है ख़ास तौर पे अफगान इश्यूज़ के ऊपर बात करने के लिए, ये एक इससे आगे जो है कोई आपको नई जहते, कोई रास्ते खुलते दिखाई दे रहे हैं अफगान अवाम के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मेमन साहिबा मुझे अपने प्रोग्राम में लेने का। देखिए, जहाँ तक इस खसूसी या गैर मामूली सेशन की बात है, ये वाकई एक बहुत बड़ी कामयाबी है और अभी तालिबान की हुकूमत को बने हुए तकरीबन 4 माह से कुछ ज़्यादा अरसा हो गया है, लेकिन इतनी बड़ी अक्सरियत के साथ और इतनी बड़ी तादाद में वज़राए ख़ारजा को जमा करना इटसेल्फ वाज अ ह्यूज चैलेंज फॉर पाकिस्तान।
اور میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے ایک بڑی کامیابی ہوئی ہے۔ جہاں تک سبسٹینٹیو ایشوز کا تعلق ہے، ہم جانتے ہیں کہ یہ جو اجلاس تھا یہ خاص طور پہ انسانی بحران جو ہے جس طرح آپ نے ذکر کیا اس کے کانٹیکس میں تھا، اور اگر اسی کانٹیکس کو دیکھا جائے تو اس حوالے سے جو ٹرسٹ، ایک ہیومینیٹیرین ایڈ ٹرسٹ قائم ہوا ہے اسلامک ڈیولپمنٹ بینک میں، وہ ایک میں سمجھتا ہوں اچھی پیش رفت ہے، اور ایک خاص طور پہ خصوصی نمائندے کا بھی مقرر ہو جانا۔ لیکن اگلا سوال یہ آتا ہے کیونکہ او آئی سی میں بھی بہرحال ڈائیورجنسز تو ہیں، اور کوئی چیز بھی آئسولیشن میں نہیں دیکھی جا سکتی، ہر چیز کا ایک پولیٹیکل ڈائمینشن بھی ہوتا ہے۔ تو ہیومینیٹیرین ایڈ تو اسسٹنس اپنی جگہ پہ ہے، لیکن یقیناً کچھ ممالک جو ہیں وہ ابھی تک کمفرٹیبل فیل نہیں کر رہے۔ اب او آئی سی ممبر اسٹیٹس کس طرح ریسپونڈ کرتے ہیں اس ٹرسٹ کے بعد، وہ اب دیکھنے والا سوال ہے، اس کے لیے فالو اپ بڑا ضروری ہے۔ میرے اپنے خود خدشات یہ ہیں کہ چاہے جو خصوصی نمائندہ او آئی سی کا ہوا ہے، اگر وہ کوئی پولیٹیکل فگر ہوتی تو شاید زیادہ بہتر ہوتا۔ یہ بیوروکریٹک جو ہے نا اسسٹنٹ، یہ اسسٹنٹ سیکرٹری جنرل ہیں اس وقت او آئی سی میں جو بخیت صاحب ہیں، تو ان کا مجھے نہیں معلوم کہ وہ کس حد تک فالو اپ کرتے ہیں۔ اب دیکھا یہی جائے گا کہ کیا میکنزمز ایوالو ہوتے ہیں اس کے بعد، کیونکہ اصل معاملہ تو امپلیمنٹیشن کا ہے، اس کے فالو اپ کا ہے۔ لیکن بحیثیت مجموعی میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا پہلا قدم اٹھا لیا گیا ہے، اب اس کو فالو اپ کس طرح اس کا ہوتا ہے، that would be a huge challenge۔ بس اب دیکھیے پاکستان نے اپنے تئیں کوشش کی، اور باقی بھی جو او آئی سی کے ممالک ہیں وہاں یہاں پہ آئے ہیں، اپنے نمائندے بھیجے ہیں، وزرائے خارجہ آئے ہیں، تو دنیا کوشش کر رہی ہے، کئی قدم وہ آگے بڑھنا چاہتی ہے۔ رکاوٹ یہ ہے کہ جو طالبان سے ایکسپیکٹیشنز ہے دنیا کی، اس پہ ادھر سے لچک خاطر خواہ نہیں آ رہی۔ تو ایک حد تک بہت سارے ممالک کوشش کر رہے ہیں طالبان کے جو افغانستان جو ہے اس وقت ان کی مدد کرنا، لیکن طالبان اتنی شاید آگے قدم نہیں بڑھا رہے جتنی ان کو ضرورت ہے۔ بالکل آپ ٹھیک فرما رہی ہیں۔ طالبان دیکھیں دو تین ایشوز ہیں نا، ایک تو ریکنسیلیشن کا ایشوز ہے کہ ایک ریپرزینٹیٹیو براڈ بیسڈ گورنمنٹ آپ بنائیں۔ میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ طالبان اس کے لیے بھی تیار نہیں ہیں کہ وہ ان لوگوں کو شامل کریں حکومت میں جو کہ جن کا ورلڈ ویو ہی طالبان کے ساتھ نہیں ملتا۔ البتہ طالبان آنے والے دنوں میں یقیناً ایک ریپرزینٹیٹیو گورنمنٹ اس حد تک ضرور بنا لیں گے کہ اس میں تمام جو ایتھنک ریپرزنٹیشن شامل ہو، خاص طور پہ تاجک ہیں، ازبک ہیں، ان کی شمولیت، ہزارہ کے لوگ ہیں، ان کی شمولیت اس میں ہو جائے۔ دوسرا ایشو خواتین کے حوالے سے ہے۔ خواتین کے حوالے سے ہم جانتے ہیں کہ پچھلے دنوں انہوں نے ایک ڈکری ایشو کی وراثت کے معاملے میں اور شادیوں کے معاملے میں، لیکن اس میں انہوں نے جو ہیں بھارت تعلیم اور جو خواتین کے کام کرنے کے حقوق ہیں ان کو وہاں مینشن نہیں کیا۔ اس سے میں سمجھتا ہوں کہ طالبان کو بھارت فلیکسیبلٹی ضرور دکھائیں، کیونکہ آپ کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا جبکہ ان کی خواتین جو تقریباً ہر ملک میں تقریباً آدھا نصف پاپولیشن تو ہوتی ہے، اگر آپ ان کو باہر رکھیں گے تو قوم کس طرح ترقی کرے گی۔ پچھلے 20 سالوں میں ٹھیک ہے افغانستان میں اس طرح مغربی دنیا انسٹیٹیوشنز ڈیولپ نہیں کر سکی، وہ جمہوریت نہیں دے سکی جو دینا چاہیے تھی، لیکن بہرحال خواتین کے معاملے میں کچھ تو پیش رفت ضرور ہوئی ہے پچھلے 15-16 سالوں میں۔ تو اس کو اگر آپ ریٹروگریسو نہیں ہو سکتے کہ آپ تمام اس ڈیولپمنٹ کو پیچھے چھوڑ کے آگے بڑھیں، تو طالبان کو یہاں پہ میرے خیال میں فلیکسیبلٹی دکھانی پڑے گی سونر اور لیٹر، اگر وہ چاہتے ہیں کہ دنیا ان کو تسلیم کرے۔ اور میرا اپنا خیال یہ ہے کہ طالبان اس وقت یہی چاہ رہے ہیں کہ تھوڑی سی سچویشن اسٹیبلائز ہو اور کسی حد تک ایفیکٹ وہ گورنمنٹ کر پائیں، کیونکہ اس وقت ان کے پاس پیسہ ہی نہیں ہے۔ جو آپ جانتی ہیں کہ امریکہ نے فریز کر رکھا ہے، تو جب تک یہ معاملات سیٹل نہیں ہوں گے تو یہ ایک قسم کا دونوں سائڈز ایک دوسرے پہ پریشر بلڈ کر رہے ہیں۔ کوئی پروکو ہوگا ایک اسٹیج پہ یقیناً، لیکن طالبان چونکہ دیکھیے ایک اور بھی مسئلہ یہ ہے کہ طالبان ایک ریزسٹنس موومنٹ رہی ہے اگینسٹ فورن آکوپیشن۔ اب اس کو ایک پولیٹیکل گورنمنٹ کے طور پہ اس کا پھر ایک ڈسکنیکٹ بھی ہے، اور کیپیسٹی ایشوز بھی ہیں، ایک تو اقتدار تک آئیڈیولوجیکل ایشوز بھی ہیں، تو تھوڑا سا وقت دینا چاہیے میرے خیال میں اس سارے معاملے کو سلجھانے کے لیے۔ بہت شکریہ عبدالباسط صاحب۔